तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशफा तक का हर सोमवार से जुमा रोजाना की बुनियाद पर आपके लिए प्रोग्राम पेश करते हैं। और इस मुताले को जारी रखते हुए हम बाइबल मुकद्दस की दूसरी किताब यानी खरूज की किताब के 35वें और 36वें बाब पर पहुंच चुके हैं। मैं चाहूंगा कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस खोलिए और इस मुताले में हमारे साथ शामिल हो जाइए। और अगर आपका कोई सवाल हो तो हमें ईमेल कीजिए, खुदावंद के फजल से हम इसका जवाब जरूर देंगे। लेकिन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को स्टूडियो में खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। 34वें बाब में जिस मंजर पर बाब खत्म हुआ वो मंजर शानदार था। मूसा पहाड़ पर था और उसका चेहरा चमक रहा था। लेकिन अब हम 35वें बाब का आगाज करेंगे जो 2 हिस्सों में तकसीम है। और पहला हिस्सा पहली आयत से तीसरी आयत तक सब्बत के ताल्लुक से बयान किया गया है। मैं कुछ आयत पढ़ने के बाद आपसे सवाल पूछूंगा। और मूसा ने बनी इसराइल की सारी जमात को जमा करके कहा, जिन बातों पर अमल करने का हुक्म खुदावंद ने तुमको दिया है वो ये हैं, 6 दिन काम किया जाए, लेकिन 7वां दिन तुम्हारे लिए रोजे मुकद्दस यानी खुदावंद के आराम का सब्बत हो। जो कोई उसमें कुछ काम करे वो मार डाला जाए। तुम सब्बत के दिन अपने घरों में कहीं भी आग ना जलाना। मैं यहां पर पूछना चाहूंगा कि खैमा इज्तिमा की तामीर से पहले सब्बत का हुक्म क्यों दोहराया गया था? ये रवायत थी कि काम के बाद आराम किया जाए, लेकिन हम देखते हैं कि उन्होंने चौथी आयत से पहले काम किया। लेकिन काम से पहले आराम आता है और मुझे इसमें एक खूबसूरत सबक और रूहानी मतलब नजर आता है। इससे पहले कि हम खुदावंद के लिए कुछ करें, हमें उसके पास आना है ताकि वो हमें आराम दे सके। सही। पहले खुदावंद हमें बुलाता है कि मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। जब हम उसके पास आते हैं तो वो हमें आराम देता है और फिर वो हमें काम और मेहनत करने को भेजता है। और हम वो काम खुशी से करते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि खुदावंद हमारी मेहनत रायगा नहीं जाने देगा। इसलिए यहाँ हर चीज की तरह खुदावंद के ख्यालात इंसान के ख्यालात नहीं, और ना ही उसकी राहें इंसानी यानी हमारी राहों की तरह हैं। यानी सादगी से हमें उसके हजूर बैठने की जरूरत है ताकि उसके ख्यालात को जान सकें और खिदमत पर जाने से पहले उसके साया के नीचे आराम करें। बिल्कुल, ना कि पहले खिदमत। सही। लिहाजा जब हम उसकी हजूरी में बैठते हैं तो हम खिदमत करने के काबिल हो जाते हैं। बिल्कुल ठीक है। 4 से 29वीं आयत तक वो खैमा इज्तिमा की तामीर में इस्तेमाल होने वाले सामान के मुतल्लिक बात करता है। लिहाजा अभी हम स्क्रीन पर देखेंगे और आप इसके मुतल्लिक हमें बताइए कि खैमा इज्तिमा किन किन चीज़ों से मिलकर बनाया गया और इसकी अहमियत क्या है। इसके मुतल्लिक कुछ बताएं। हम यहाँ स्क्रीन पर तकरीबन 17 चीजों को देख रहे हैं जिन्हें लोगों को लाना था ताकि मस्कन की तामीर की जा सके। पहले सोना है जो इलाही रास्तबाजी को जाहिर करता है, और मुकाशफा के 3 बाब में मैं तुझे सलाह देता हूं कि तू मुझसे आग में तपा हुआ सोना खरीद ले। ये इलाही रास्तबाजी का अक्स है। खालिस सोना खुदा के जलाल का अक्स है। और यहाँ पर चांदी रिहाई को जाहिर करती है जो कि पतरस के पहले खत से वाज़े है। तुम्हारी खलासी फानी चीजों यानी सोने चांदी के जरिए से नहीं हुई। और यहाँ पर पीतल गुनाह के ताल्लुक से खुदा की अदालत को जाहिर करता है, इसलिए कुर्बानगाह पीतल की बनाई गई थी। और मुकाशफा की किताब में मसीह की टांगों को पीतल से तशबीह दी गई है। इसके बाद 4 खूबसूरत रंग हैं जो आसमानी खुदा के बारे में बात करते हैं। अर्गवानी जो कि बादशाहों का रंग है जो वो पहनते हैं, ये बादशाहों के बादशाह मसीह का अक्स है। और सुर्ख
خون کا رنگ ہے جو مسیح کے ہمارے لیے بہائے خون کے بارے میں ہے۔ مہین کتان مسیح کی پاک زندگی ہے۔ مہین کتان کا مطلب خالص کتان ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی چیزیں ہیں، بکریوں کی پشم جس سے غلاف بنائے گئے جو مسیح کو بطور نبی ظاہر کرتے ہیں، مینڈھوں کی رنگی ہوئی کھالیں مسیح کی خصوصیت اور موت تک فرمانبرداری کے بارے میں بتاتی ہیں۔ تخس کی گئی کھالیں ہمیں مسیح کی دنیا سے علیحدگی کے بارے میں بتاتی ہیں، اور دنیا کی ہمارے خداوند یسوع المسیح کی تحقیر کے بارے میں بھی بتاتی ہیں، کیونکہ وہ کیکر کی لکڑی جو کہ خراب نہیں ہوتی اور ہفتاوی ترجمے کے مطابق مسیح کی بے گناہ انسانیت کے تعلق سے بتاتی ہے، اور روٹی بھی ہمیں یسوع المسیح کے تعلق سے بتا رہی ہے جو کہ اس کے پاک مقام میں اس کے لوگوں کے لیے آسودگی ہے۔ یہ وہ روٹیاں ہیں جو نظر کی میز پر رکھی جاتی تھیں، اور پھر خوشبوئیں ہیں جو مسیح کی خوشبو ہے، اور یہ گوشت کی خوشبو سے بالکل فرق ہے، یعنی پسینے کی خوشبو اور خوشبوئیں یہ مسیح کی کئی اعتبار سے کاملیت کو پیش کرتی ہیں، اور ان سے مس کرنے کا تیل بنایا گیا، اور بخور کی خوشبو پھر تیل ہے جو کہ پاکرو کی خوبصورت علامت ہے، اور آخر میں سلیمانی پتھر ہے اور جڑاؤ پتھر ہیں جو کہ ایمانداروں کی خوبصورتی کو ظاہر کرتے ہیں، اور جب خدا کا پاک نور ان پر پڑتا ہے تو یہ پتھر چمکتے ہیں۔ صحیح۔ لہٰذا اس فہرست میں بھائی یوسف 35ویں باب کی 4 آیت سے 29ویں آیت تک ان تمام چیزوں کے بارے میں بتانے کے بعد اس نے کچھ چیزوں کا ذکر کیا، اور ہمیں ان پر بات کرنے کی ضرورت ہے۔ اس نے ہمیں بتایا موسیٰ نے بنی اسرائیل کی ساری جماعت سے کہا کہ جس بات کا حکم خداوند نے دیا ہے وہ یہ ہے کہ تم اپنے پاس سے خداوند کے لیے ہدیہ لایا کرو۔ جس کسی کے دل کی خوشی ہو وہ خداوند کے لیے ہدیہ لائے، اور پوری جماعت نے ہدیہ پیش کیا، بوڑھے اور جوان آدمیوں نے اور خواتین نے بھی، لہٰذا سب نے ہدیہ پیش کیا۔ آپ اس ہدیہ پیش کرنے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ پہلے میں یہ کہوں گا کہ سب سے پہلے کس نے پیش کیا؟ میرے خیال سے پہلے خدا نے پیش کیا۔ وہ محض غلام تھے، ان کے پاس کیا تھا؟ ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا سوائے مزدوری کے بدلے ان سے مار کھانے کے، لیکن خدا نے انہیں بہت کچھ دیا۔ اس نے پیدائش کے 15ویں باب میں ابراہم سے وعدہ کیا تھا کہ وہ بہت سارا مال لے کر نکلیں گے، اور بالکل ایسے ہی ہوا۔ جب وہ مصر سے نکلے تو وہ خالی ہاتھ نہ تھے، اگرچہ کہ وہ چاہتے تھے کہ وہ بغیر کسی چیز کے وہاں سے اکیلے ہی نکلیں، لیکن جب وہ وہاں سے نکلے تو وہ بہت زیادہ مال لے کر نکلے، اور ان کے پاس جو مال تھا اس میں سے خدا کو بھی دیا، جیسے کہ پہلے تواریخ کے 29ویں باب میں داؤد کہتا ہے، کیونکہ سب چیزیں تیری طرف سے ملتی ہیں اور تیری ہی چیزوں میں سے ہم نے تجھ کو دیا۔ اور جب ہم خداوند کو کچھ دیتے ہیں، یہ سب ہمیں کون دیتا ہے؟ یہ ہمیں خداوند دیتا ہے، اور ہم اسے واپس دیتے ہیں۔ باپ کو واپس دو جیسے تمہیں ملا، پیار کرو جیسے تمہیں پیار ملا، اور میرے خیال سے ایسا کرنا شاندار ہوگا۔ اس لیے پہلے اس نے دیا اور پھر انہوں نے تمام لوگوں کو دیا۔ جی، لیکن ظاہر ہے کہ کچھ کے پاس سونا تھا اور کچھ کے پاس لکڑی، لیکن کیا جو دیا گیا وہ سب خدا کی نظر میں گراں قدر تھا؟ بھائی یوسف، میں چاہوں گا کہ اس کے متعلق آپ ہمیں کچھ بتائیے۔ بالکل، سب کے پاس کچھ نہ کچھ ہوتا ہے۔ مثلاً آپ کے پاس قیمتی پتھر بے شک نہ ہوں، لیکن آپ کے پاس لکڑی اور نیلا کپڑا ضرور ہوگا۔ سب نے بہترین دیا۔ کیا یہی بات خداوند نے لازر کی بہن سے نہیں کی تھی کہ اس نے وہ کیا جو کر سکتی ہے؟ جب میرے پاس خداوند کے جلال کے لیے کچھ ہو اور میں اسے چھپا دوں تو میں اس کے لائق نہیں ہوں، اس لیے آپ کو وہ کرنا ہے جو آپ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر ایک بات نے میری توجہ حاصل کی جب وہ 24ویں آیت میں یہ کہتا ہے کہ جس نے چاندی یا پیتل کا ہدیہ دینا چاہا وہ ویسا ہی ہدیہ خدا کے لیے لایا، اور جس کسی کے پاس کیکر کی لکڑی تھی وہ اسے لایا۔ اس وقت کیکر کی لکڑی سچ میں ایک بڑا تحفہ تھا، اچھی لکڑی تھی جسے وہ مصر سے لایا تھا۔ کیا وہ اسے خداوند کے لیے لایا تھا؟ یقیناً یہ بڑا اعزاز تھا۔ جی ہاں، وہ اسے اپنے کندھوں پر لاد کر لایا تھا۔ یہ وزنی تھی کیونکہ کیکر کی لکڑی موٹی ہوتی ہے، اور اس نے اس کو خدا کے مسکن یعنی خدا کے گھر میں لگایا، جس کا مطلب اس شخص نے قربانی دی۔ لیکن در حقیقت یہ ایک اعزاز ہے، نہ کہ قربانی، بلکہ یہ خداوند کے نزدیک بھی اعزاز ہے۔ مطلب میرا خیال ہے کہ کچھ سونا جو وہ مصر سے لائے تھے جی، اسے بچڑا بنانے میں استعمال کیا گیا اور بالکل پرستش کی۔ صحیح۔ لیکن کچھ سونا ہے جو مسکن کی تعمیر میں استعمال ہوا۔ شاید یہ سونا بچڑا بنانے کے لیے بھی استعمال کیا گیا ہو، جی، اور اپنے دلوں کو خدا سے دور کر لیا، یا کچھ ایسا بنایا جس سے خدا کو جلال ملا۔ صحیح۔ ہمیں اپنی زندگیوں کو خداوند کے لیے وقف کرنا بالکل۔ چاہیے۔ کچھ چیزیں ہیں جو باہر بنائی گئیں، جیسا کہ کچھ چیزیں گھر کے باہر بنائی گئیں اور کچھ چیزوں کو گھر کے اندر بنایا گیا، اور جی، زیادہ تر چیزیں عورتوں نے بنائی۔ لہٰذا خدا کے صحیح۔ کام میں عورتوں کی خدمت کو
आप कैसे देखते हैं? ठीक है, ये बात तवज्जो दिलाती है कि 22वीं आयत में और क्या मर्द क्या औरत सभी आए, और 29वीं आयत में तमाम मर्द और औरतें, लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जिनमें खवातीन का किरदार नहीं। 25वीं आयत में सिर्फ खवातीन हैं, और वो औरतें बहुत ही होशियार थीं। उन्होंने अपने हाथ से काट काट कर आसमानी अर्गवानी सुर्ख रंग के और महीन कतान के तार लाकर दिए, और ये बहुत ही शानदार बात है कि खवातीन की खुदा के लिए खिदमत भी हैं। और जब मसीह दुनिया में आए तो खवातीन ने एक किरदार अदा किया। लूका के 8वें बाब में लिखा है, कुछ औरतें थीं जो मसीह के पीछे चलती थीं और अपने पैसों से उसकी खिदमत करती थीं। वो औरत जिसने मसीह के दफन का इंतजाम किया था, उसने अकेले ही इनाम को जीत लिया था। ये लाजर की बहन मरियम थी, लेकिन इसके अलावा और भी औरतों के नामों का जिक्र है। मेरा ख्याल है कि मसीह के दिनों में खवातीन का किरदार आला था, और यहाँ भी हम उनके आला किरदार को देखेंगे। उन्होंने मसीह के लिए बहुत सी खिदमत अंजाम दी। शुक्रिया। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। अगरचे मस्कन की तामीर के अहकामात 26 और 27 बाब में दिए गए, लेकिन हम ये भी देखते हैं कि 35 बाब तक ये अभी तामीर नहीं हुआ था। क्यों? जी भाई। 32वें बाब में उन्होंने सोने के बछड़े की परस्तिश की, और इसके नतीजे में मूसा ने उन 2 लोहों को तोड़ दिया था, और फिर उसने सोने के बछड़े को भी तोड़ दिया, और 3000 लोग मारे गए थे। और इसके बाद वो 40 दिन के लिए पहाड़ पर चला गया और हदायत लेकर नीचे आया। इन सब बातों में बहुत वक्त लग गया, लेकिन जब उन्होंने काम शुरू किया तो हम 40वें बाब में पढ़ते हैं कि खुदावंद ने मूसा से कहा कि तू पहले महीने की पहली तारीख को खैमा इज्तिमा के मस्कन को खड़ा कर देना, यानी खैमा इज्तिमा दूसरे साल के पहले महीने की पहली तारीख को खड़ा किया गया। और हम जानते हैं कि बनी इसराइल पहले महीने को मिस्र से निकले थे, पहले साल में, यानी खरूज और खैमा इज्तिमा के खड़े होने के है। दरमियान 1 साल का वक्फा है। खरूज से लेकर खैमा इज्तिमा के कायम तक 1 साल, लेकिन कुछ वक्त जाया हुआ, वजह बुतपरस्ती थी। सही। इसके बाद 35वें बाब के दूसरे हिस्से की 30वीं आयत के आखिर में बजलीएल उरी बिन हूर के खैमे को तामीर करने के किरदार के ताल्लुक से बयान करता है। आप मुझे इनके ताल्लुक से कुछ बताइए कि बाइबल क्या कहती है। और फिर 30वीं आयत में खुदावन ने बजलीएल को बुलाया, और 31वीं आयत में उसने उसे हिकमत, फहम, दानिश और हर तरह की सन्नत से रूह अल्लाह से मामूर किया। 2 बातें अहम हैं, जो खिदमत करे उसके पास बुलाहट हो और खुदा के रूह से मामूर हो। खुदावंद की तरफ से बगैर बुलाहट के मैं उसके जलाल के लिए कुछ भी नहीं कर सकता। खुदावंद के रूह की ताकत और उसके रूह की मामूरी के बगैर काम नहीं चलेगा। ये काम आसमानी काम है, इसके लिए मुझे इलाही बुलावे के इंतजार की जरूरत है, और इलाही कुव्वत और खुदा के रूह की कुव्वत और हिकमत की भी। और खुदा ने ना सिर्फ उसे कुव्वत दी, बल्कि खुदा ने उसे हिकमत भी दी, और ना सिर्फ उसे ये दिया बल्कि उसे इल्म भी अता किया। दर हकीकत ये काम को मुकम्मल करने के लिए काफी नहीं है। 34वीं आयत में लिखा है, हुनर सीखने की काबिलियत बख्शी है और दिलों में हिकमत भर दी है, यानी उसने दूसरों को सिखाने की काबिलियत बख्शी है। आप कोई काम बहुत अच्छे से कर सकते हैं, लेकिन दूसरों को सिखा नहीं सकते। लेकिन खुदावन ने उन्हें ना सिर्फ काम करने की अहलियत बख्शी, बल्कि उन्हें सिखाने के काबिल भी बनाया। ये काम 2 लोग नहीं कर सकते, इसलिए खुदा के सब लोगों को हिस्सा डालने की जरूरत है, क्योंकि जब सब लोग मिलकर काम करेंगे तो खुदा का काम बहुत आसानी से हो जाएगा और सब बरकत पाएंगे। कुछ दुआ करते हैं, कुछ हदिया डालते हैं और कुछ मदद करके खुदा का काम करते हैं, लेकिन हर सच्चा ईमानदार जिसे रिहाई मिली है अपनी सलाहियतों को और अपनी कुव्वत को खुदा के काम के लिए इस्तेमाल करे। सही। 36वें बाब में पहली आयत से 7वीं आयत तक सामान को इकट्ठा किया गया। 7वीं आयत में वो कहता है जो सामान उसके पास पहुंच चुका था वो सारे काम को तैयार करने के लिए ना फक्त काफी बल्कि ज्यादा था। उनको किसी चीज की कमी ना थी, क्योंकि सामान काफी था ताकि खुदा का काम मुकम्मल किया जा सके। भाई यूसुफ, 8वीं आयत से आप खैमा इज्तिमा के ताल्लुक से हमें बताएं। जैसा कि 8वीं आयत में खैमा इज्तिमा के कुछ हिस्से बनाए गए थे,
लिहाजा आप इसके मुतल्लिक हमें तफसीलन बयान कीजिए कि उन सब को खैमा इज्तिमा में बनाने का मकसद क्या था। वो गलाफ से आगाज करता है जो कि मस्कन के तख्तों पर लिपटा हुआ था। ये हैरानकुन बात है। वो सीधे खड़े तख्तों पर बात करने से पहले गलाफ की बात करता है, क्योंकि यहाँ पर गलाफ मसीह के जलाल को जाहिर करता है, जबकि सीधे तख्ते हमें पेंतिकोस के रोज से ईमानदारों के बारे में बताते हैं कि मसीह रूहुल कुद्स के नीचे आने से पहले आसमान पर चला गया। इसलिए गलाफ के ताल्लुक से हम यहाँ पर बड़े वाज़ेह अल्फाज में पढ़ते हैं, जो कि 10 पर्दों पर मुश्तमिल है और जिन्हें खूबसूरत पर्दे कहते हैं। ये 4 रंगों से बने हैं, महीन कतान, नीला, अर्गवानी और सुर्ख, जिन पर बहुत खूबसूरत कढ़ाई का काम किया गया। जैसा कि हमने देखा कि 4 रंग मसीह के बारे में बताते हैं, जो कि चारों अनाजील में मौजूद है, जिसका मतलब है कि मसीह जैसा अंदर से है वैसे ही वो बाहर से है, कोई फर्क नहीं। सही। ये 10 पर्दे 5 और 5 50 हाथ थे, और इन 5 और 5 के 50 तकमे थे, और 50 तकमे और 50 सोने की खिड़कियां उसके गिर्द थीं, सही। ताकि मस्कन एक हो जाए। ये और हमें याद सोने दिलाता की है घंटियां 2 हिस्सों को जोड़ने के बिल्कुल। लिए। सही। इसके बाद मस्कन मिलकर एक हो गया, जो कि ईमानदारों का अक्स है, जो खुदावंद के रूह में एक बदन है। सही। आपकी बात के दौरान हम खैमे की तस्वीर को दिखाएंगे ताकि जी। हमारे नाज़रीन भी इसे वाज़े तौर पर देख सकें। ये ऊपर के गिलाफ हैं, बिल्कुल। पर्दे अंदर की तरफ हैं ताकि जो पाक मुकाम में हैं उनको देख सकें। उसने बकरी के बालों को ऊपर रखवाया ताकि खूबसूरत पर्दों को दिखाया जा सके, और वो यहाँ उन पर नजर आ रहे हैं। ये सफेद बकरियों के बालों के पर्दे हैं। इसके अलावा 2 गिलाफ हैं जो यहाँ पर नजर नहीं आ रहे, लेकिन ये बाइबल मुकद्दस में मौजूद हैं, जो कि मेंढों की रंगीन खालें हैं, और उसके ऊपर तख्त की खालों के गिलाफ हैं। ये 19वीं आयत में भी हैं, जो खूबसूरत थे। यकीनन आपने खूबसूरत पर्दों के बारे में हमें बयान किया, और जैसा कि आपने कहा यह तादाद में 10 थे, 28 हाथ लंबे और 4 हाथ बकरियों चौड़े, के बाल लेकिन 11 बकरी थे। के बाल गोया इसको बढ़ाया गया। गोया खुदा ने हमारी जिम्मेदारी को पूरा किया, जिसकी नुमाइंदगी 10 करता है, जो कि इस जिम्मेदारी से बहुत ज्यादा बढ़कर है। और जिम्मेदारी क्या है? ये 11 है। सही। इसके बाद मेंढों की रंगी हुई खालें हैं, जैसा कि हमने पहले समझ लिया है। ये हमारे पाक मसीह को जाहिर करती हैं, जो मौत तक वफादार रहा। आखिर में बकरियों की खालें हैं, यानी मसीह को दुनिया से अलग किया गया और उसकी तहकीर की गई, जिसे हम यूहन्ना की अंजील में 1 से ज्यादा मर्तबा पढ़ते हैं। क्या नासरत से कोई अच्छी चीज निकल सकती है? कोई बनी गलील से नहीं आया था, लेकिन दुनिया मसीह के लिए ये नुक्ता नजर रखती है। यानी खैमा इज्तिमा के गिलाफ खूबसूरत पर्दे जलाली मसीह को जाहिर करते हैं, लेकिन जो तख्ते जिन पर पर्दे हैं यानी खैमा इज्तिमा के पर्दे, ये ईमानदारों को जाहिर करते हैं, ईमानदारों को। लिहाजा बाइबल हमें उनके समान, उनके हुज्म के बारे में क्या बताती है? कीकर जो सोने से मढ़ा गया था, जो चांदी के 2 खानों पर खड़ा था, ये तख्ते ईमानदारों को जाहिर करते हैं, ईमानदारों की जमात को। इनमें से हर कोई खुदाम के सामने मजबूती से खड़े हैं। चांदी के 2 खानों पर, ये चांदी के 2 खाने आखिर क्या हैं? चांदी ही क्यों? क्योंकि चांदी रिहाई के ताल्लुक से हमें बड़े वाज़ेह तौर पर बताती है। रिहाई के 2 पहलू हैं, और ये पहलू क्या हैं? वो हमारे गुनाहों के लिए हवाले किया गया और हमें रास ठहराने के लिए जलाया गया। सिर्फ मसीह की मौत ही रिहाई नहीं दिलाती, बल्कि उसका मरना और फिर जी उठना भी। इसलिए यहाँ कीकर के तख्ते हमारी पुरानी इंसानियत है, जो सोने से मंडी हुई है, जो इलाही रास्तबाजी है, जो कि चांदी के खानों पर खड़े हैं, यानी कफारे और रिहाई पर, मसीह की मौत पर और मसीह की कयामत पर। यानी ये कीकर के तख्ते जिन पर सोना मंडा गया और 2 चांदी के तख्तों पर थे, चांदी के, उनकी तादाद कितनी थी? ये 48 तख्ते थे, और दिलचस्प बात यह है कि ये 4 जोड़ों के साथ मिलाए गए थे, और एक दरमियान का जोड़ है जो बीच से गुजरता है। 4 जोड़ हैं, 2 ऊपर के और 2 नीचे के, और एक दरमियानी जोड़ है। और मैं देखता हूं कि खैमा इज्तिमा को एक होने के लिए ये तख्ते एक इकाई का काम करते हैं। इनको इन जोड़ों की जरूरत थी। मुझे इन जोड़ों में 2 मुख्तलिफ अक्स नजर आते हैं, और मैं इनमें कलीसिया के दस्तूर को भी देख सकता हूं। और ये रसूलों से तालीम पाने और रफाकत रखने और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। और मैं इनमें इजाफा करूंगा कि पोशीदा जोड़ मोहब्बत को जाहिर करते हैं, जिसे इत्तेहाद की कामलियत भी कहा जाता है। सही। और मैं इनमें मुख्तलिफ नेमतों को देखता हूं जो ईमानदारों को एक दूसरे से जोड़ती हैं। और दूसरा रसूल और नबी, और 2 उस्ताद और चरवाहे,
لیکن ایک درمیانی جوڑ ہے جو روح القدس ہے، جسے دنیا دیکھ نہیں سکتی، لیکن در حقیقت یہ درمیانی جوڑ ہے جو ان 48 تختوں کو درمیان سے جوڑتا ہے، اور یہ ان تختوں میں بہت زیادہ مضبوطی پیدا کرتا ہے۔ اور میں یاد دلاتا چلوں کہ یہ چاندی کے 2 خانوں پر قائم کیا گیا ہے۔ کیکر کے سونے سے منڈے 48 تختوں کی بھی یہی اونچائی 10 ہاتھ ہے، جی، اور اس کی چوڑائی ان 1.5 سب ہاتھ کی ہے، ایک ہی اونچائی ہے۔ جی بالکل۔ اور تمام ایماندار برابر ہیں، ہم سب کیکر کی لکڑیاں ہیں، اور ہم سب کو ایک ہی الہی راست بازی ملی ہے۔ بالکل صحیح۔ صحیح۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ پینتیسویں اور 36ویں آیت میں، اور اس نے بیچ کا پردہ آسمانی، ارغوانی اور سرخ رنگ کے کپڑوں اور باریک بٹے ہوئے کتان کا بنایا، جس پر ماہر استاد کے ہاتھ کے کروبی کڑے ہوئے تھے۔ لہٰذا اس نے یہاں پر کروبیوں کا ذکر کیوں کیا؟ جی بھائی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ 3 پردے خیمے میں ہیں، اور اگر میں یہ کہوں کہ یہ حقیقت میں 3 دروازے ہیں۔ 35ویں آیت میں اس نے ایک پردہ بنایا، اور 37ویں آیت میں اس نے خیمے کے دروازے کا ایک اور پردہ بنایا۔ اور جب ہم 38ویں باب کی 18ویں آیت تک پہنچتے ہیں تو اس نے صحن کے لیے ایک پردہ اور بنایا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ تینوں کے ایک جیسے رنگ ہیں، اور تینوں کا ایک ہی حجم ہے۔ 100 ہاتھ اس نے صحن کے دروازے کے لیے رکھے، 20 بائی 5، اور یہاں 10 بائی 10 اور 10 بائی 10۔ لیکن آپ کے سوال کے مطابق پردوں پر صرف کروبی کڑھے ہوئے تھے، کیونکہ خداوند گناہگاروں کو خوشامدید کہتا ہے، وہ بھی ڈر اور خوف کے بغیر۔ وہ عبادت کرنے والوں کو ڈر اور خوف کے بغیر خوشامدید کہتا ہے۔ یہاں کوئی کروبی نہیں، کوئی عدالت کا فرشتہ نہیں، لیکن پردے کے تعلق سے میں یوں کہوں گا کہ جب مسیح پاک مقام میں داخل ہوا اور ابدی خلاصی کروائی تو یہ الہی عدالت کی تلوار تھی۔ ہم مسیح کی زندگی میں عدالت اور سزا کو دیکھتے ہیں جب وہ صلیب پر تھا۔ اے تلوار تو میرے چرواہے یعنی اس انسان پر جو میرا رفیق ہے بیدار ہو، چرواہوں کو مار۔ اور میں یہ بھی کہوں گا کہ پردے نے خدا کو ہمارے زیادہ نزدیک کر دیا، اور وہ آپ سے کہتا ہے کہ خدا پردے کے پیچھے ہے۔ یقین کریں کہ خدا آپ کے بہت قریب ہے، نہایت قریب۔ وہ آپ کے پاس ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن ساتھ ہی وہ آپ کو یہ بتاتا ہے کہ محتاط رہو اور پردے کے قریب نہ جاؤ، زیادہ قریب نہ جاؤ اور اندر بھی نہ جانا، ورنہ تم مارے جاؤ گے۔ گویا وہ آپ کو احساس دلانا چاہتا ہے کہ خدا آپ سے دور تھا اور ہے۔ لیکن کچھ ہوا۔ آخر کیا ہوا؟ جب مسیح صلیب پر کیلوں سے جڑا تھا تو پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ گیا۔ یوں خدا ہمارے بہت زیادہ قریب آ گیا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ در حقیقت پردہ مسیح کے جسم کے بارے میں بات کرتا ہے۔ مسیح آیا اور جسم میں ظاہر ہوا، اور خدا ہمارے بہت قریب ہو گیا، اور اس کے ساتھ ہی وہ ہم سے دور چلا گیا۔ آخر کیوں؟ کیونکہ یہ وہ معیار ہے جو خدا قبول کرتا ہے۔ آخر میں اس معیار سے کتنا دور ہوں؟ وہ مسیح میں ظاہر ہوا، لیکن اس نے یہ خوشبودار زندگی خود تک محدود نہ رکھی، بلکہ وہ صلیب پر چڑھ گیا، اور مسیح نے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں، جب تک گیہوں کا دانہ زمین پر گر کر مر نہیں جاتا، اکیلا رہتا ہے، لیکن جب مر جاتا ہے تو بہت سا پھل لاتا ہے۔ اس لیے مسیح مر گیا اور خدا کی زندگی ہم میں آ گئی، اور ہم اس کے قریب ہو گئے۔ ہم جو پہلے بہت دور تھے، مسیح کے خون کے وسیلے سے قریب آ گئے۔ یعنی مسیح کی موت اور ہیکل کے پردے کے پھٹنے کے درمیان ہم آہنگی تھی۔ جی، یعنی مسیح کی موت کا اظہار کاہنوں اور یہودیوں کے سامنے کیا گیا جب وہ پردہ پھٹنے کے وقت موجود تھے، اور یہی وہ چیز تھی جس نے خدا کو انسان سے چھپا رکھا تھا، اور اسے اجازت نہیں تھی کہ وہ اس کی حضوری میں داخل ہو، اور اب انسان کو خدا کی حضوری میں خوشامدید کیا گیا ہے۔ بالکل صحیح۔ جی۔ اس کے بعد 37ویں آیت میں ہمیں ایک اور قسم کے دروازے کے بارے میں بتایا گیا ہے باب کے آخر تک۔ وہ کہتا ہے، اس نے خیمہ کے دروازے کے لیے ایک پردہ آسمانی، ارغوانی اور سرخ رنگ کے کپڑوں اور باریک بٹے ہوئے کتان کا بنایا۔ وہ بیل بوٹے دار تھا۔ مہربانی سے اس دروازے کے متعلق ہمیں کچھ بتائیے۔ پاک مقام میں داخل ہونے کا راستہ ہے۔ پاک مقام کے لیے اس دروازے سے داخل ہوں گے۔ اسے یہ درمیانی دروازہ کہا جاتا ہے۔ درمیانی دروازہ ہے۔
اس کے پیچھے جو پردہ ہے وہ پاک ترین مقام تک لے جاتا ہے۔ اس سے پہلے صحن میں داخل ہونے کے لیے ایک پردہ ہے جو آپ کو بیرونی صحن کی طرف لے جاتا ہے، اور آپ یہاں پر ایک عجیب بات دیکھیں گے کہ بیرونی صحن کا پردہ 4 ستونوں پر بنایا گیا۔ یہ ہمیں مسیح کے تعلق سے بتاتے ہیں جس طرح مسیح کا ذکر ان 4 اناجیل میں آیا ہے۔ صحیح۔ جبکہ وہ پردہ جو پاک مقام تک لے جاتا ہے وہ خطوط میں مسیح کے بیابان کے تعلق سے بتاتا ہے جو کہ 5 مصنفین نے لکھے تھے، یعنی پالوس، یوحنا اور یعقوب اور یہودا۔ یعنی یہاں پر 5 ستون ہیں جو ہمیں پاک مقام تک لے آتے ہیں، جبکہ یہاں پر 4 ستون آپ کو بیرونی صحن تک لے جاتے ہیں۔ اس لیے 4 اناجیل جو پوری دنیا کے لیے لکھی گئیں ان کو مسیح کی طرف لاتی ہیں۔ یہ باہر سے بیرونی صحن تک ہے، جبکہ یہ خطوط مسیح کے وسیلے گہری رفاقت اور علم کے تعلق سے بتاتے ہیں۔ یہ 5 رسول ہیں یا 5 تصانیف ہیں جو مسیح کے بارے میں بتاتی ہیں۔ یاد رکھیں کہ جب آپ ایک بار اس دروازے سے داخل ہو جاتے ہیں، یعنی صحن کے دروازے سے، تو پہلی چیز جو آپ دیکھتے ہیں وہ پیتل کا مذبح ہے۔ بھائی جو اب ہم پہلے ترتیب آپ سے دیکھ سکتے ہیں تاکہ ہمارے خوب۔ ناظرین بھی اس کو اچھی طرح سمجھ سکیں۔ ہاں ٹھیک ہے، جو پہلی چیز یا چادر آپ دیکھیں گے وہ بیرونی صحن تک لے جاتی ہے جو دائیں طرف ہے، اور جب آپ اس میں داخل ہو جاتے ہیں اور جو پہلی چیز آپ دیکھیں گے وہ پیتل کا مذبح ہے جو 5x5x3 ہے۔ یہ صلیب کو پیش کرتا ہے کیونکہ قربانی کی آگ جو رات کے وقت اس پر بجھتی نہ تھی اور نہ ہی دن کو، جو کہ مسیح کے کام کا عکس ہے جو مستقل اثر رکھتا ہے، جبکہ وہ پردہ جو پاک مقام تک لے جاتا ہے وہ یہاں پر ہے جو نظر نہیں آ سکتا کیونکہ یہ پاک اور پاکیزہ مقام کو جدا کرتا ہے۔ پاک مقام کا پردہ 5 ستونوں پر ہے جیسا کہ آپ نے بتایا، اور خطوط مسیح کے تعلق سے بتاتے ہیں۔ یہ علم کا ایک اور درجہ ہے جب ہم اس کے ساتھ تعلق میں آگے بڑھتے ہیں۔ 5 مصنفین نے مسیح کے بارے میں لکھا جو ہمیں پاک مقام تک لے جاتا ہے۔ صحیح، شکریہ بھائی، ہم اس کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ در حقیقت یہ بہت ہی بابرکت پروگرام تھا، اگلی قسط میں ہم اس کو جاری رکھیں گے۔ اب مہمانوں سے رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے دیکھا ہے کہ سونا جو مصر سے لایا گیا تھا، جس کا کچھ حصہ بچڑے کو پیش کیا گیا اور کچھ حصہ خدا کے گھر میں لایا گیا، لہٰذا یہ انتباہ ہے ہمارے توڑوں کے تعلق سے بھی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر تختہ چاندی کے 2 خانوں پر ہے۔ چاندی کفارے کو ظاہر کرتی ہے، لیکن اس کے 2 رخ ہیں۔ وہ ہمارے گناہوں کے لیے حوالے کر دیا گیا اور ہم کو راست باز ٹھہرانے کے لیے جلایا گیا۔ مجھے یاد ہے کہ 35 باب میں سبت جو کہ آرام کا دن ہے، خیمہ کو بنانے سے پہلے قائم کیا گیا۔ ہم اس سے سیکھتے ہیں کہ اس سے پہلے کہ ہم خداوند کے کام کو شروع کریں، ہمیں اس کی حضوری میں آرام کی ضرورت ہے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی آپ کا بھی شکریہ۔ خدا آپ کو برکت دے۔ عزیز ناظرین، خیمہ اجتماع جن چیزوں سے بنایا گیا وہ مختلف ہیں۔ اس میں سونا ہے، اسے کیکر کی لکڑی سے بنایا گیا، یہ مختلف ہے۔ اس میں سب نے ہدیہ پیش کیا۔ شاید ہم میں سے کوئی ایسی خدمت کر رہا ہے جس کی سبھی تعریف کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ ہیں جو پوشیدگی میں خدمت کرتے ہیں، اور کچھ تاریک جگہوں پر، کچھ ہیں جو جھکتے ہیں اور خداوند کے آگے آنسوؤں سے اس کے کام اور لوگوں کے لیے چلاتے ہیں۔ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کیا پیش کرتے ہیں، بلکہ آپ کیسے اور کس کو پیش کرتے ہیں۔ فیاضی اور خوشی سے دیے جانے والا ہدیہ خداوند کے نزدیک قدر رکھتا ہے۔ میں آپ سے التماس کرتا ہوں کہ فیصلہ کریں کہ آپ اپنا توڑا اور نعمتوں کو جو خداوند نے آپ کو دی ہیں کیسے استعمال کرتے ہیں۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم۔ نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔